बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है कि आप तमाम लोग बखैर व आफियत होंगे। नाज़रीन, इलेक्शन का मुस्तक़बिल बड़ा ही मखदूश है। उसकी वजह सिर्फ मियाँ नवाज़ शरीफ साहब हैं। ये क्या वजह है, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी, मगर इसके साथ साथ सबसे पहले तमाम पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और ये एक ऐसी खुशखबरी है जो ठंडी हवा का झोंका साबित होने जा रही है। व्लॉग के आगाज़ पे पहले मैं आपको ये खबर दूंगी, और इसके अलावा जो एक लाइव दंगल हुआ जावेद चौधरी साहब के शो में, उसकी क्या वजह बनी। 2 से 3 सर्वे हैं जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के सामने रखे गए हैं, और इन सर्वेस की बुनियाद पर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अपने होम ग्राउंड पर आने से शदीद खौफज़दा हैं। आगाज़ करूँगी उस खुशखबरी से जो इस पूरे पाकिस्तान की अवाम जिसकी मुंतज़र थी। पाकिस्तानी रुपया डॉलर के मुकाबले में बहुत ज़्यादा मुस्तहकम हो रहा है, और जब से डंडा उठाया गया है तब से तो 50 रुपये के करीब जो है वो नीचे आ गया डॉलर, और जिससे पाकिस्तान की करेंसी मुस्तहकम हो गई है। मैं पहले भी आप लोगों को बता चुकी थी, अब दोबारा से आपको बता रही हूँ कि इसके तकरीबन 90 से 95% इस बात के कवी इम्कानात मौजूद हैं और रोशन इम्कानात मौजूद हैं कि अब जब भी पेट्रोल की कीमत अनाउंस होगी तो ऐसी सूरत में पेट्रोल फ़ी लीटर 18 रुपये की कमी के साथ आवाम के लिए दस्तयाब होगा। ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, और हमारा पेट्रोल सस्ता होता है तो उसके साथ ही ज़रूरियात ज़िंदगी हमारी सस्ती हो जाती है, कुछ मुस्तहकम हो जाती है, महंगाई को कुछ लगाम आ जाती है। तो पेट्रोल की कीमत कभी इम्कानात है कि 18 रुपये फ़ी लीटर कम हो सकती है। पहले 11 रुपये 11.5 रुपये के दरमियान ये चांस मौजूद था। अभी जो अब तक की ताज़ा रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक 18 रुपये फ़ी लीटर जो है वो कमी होगी। अब आ जाते हैं इस मामले के ऊपर कि इलेक्शन के हवाले से नवाज़ शरीफ साहब के बारे में क्या रिपोर्ट्स कही हैं, और नवाज़ शरीफ साहब अपने होम ग्राउंड पे आने से क्यों खौफज़दा हैं। नवाज़ शरीफ साहब के साथ लंदन के अंदर जो बहुत अहम इजलास हुए, उन इजलासों के अंदर मरियम बीबी जब पाकिस्तान से दोबारा लंदन के लिए उन्होंने परवाज़ भरी, तो ऐसी सूरत में वो अपने साथ 2 से 3 सर्विस थी जो लेकर गई थी, और ये 2 से 3 सर्विस ऐसे थे जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के सामने रखे गए। ये रिपोर्ट्स थी बाकायदा तौर पे, जिसके अंदर जब सीनियर क़यादत बैठी उन्होंने सर जोड़ा और रिपोर्ट्स का जायज़ा लिया, तो इन रिपोर्ट्स के अंदर ये नज़र आ रहा था कि पंजाब जहाँ पर घेरा, जहाँ पर एक ज़ोर समझा जाता है मुस्लिम लीग नून का, अब वो बड़ी हद तक टूट गया है। क्योंकि 2 सर्वेस ऐसे थे जिसके अंदर ये बताया जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजीशन बहुत ज़्यादा मुस्तहकम है नून लीग के मुकाबले में। और ये सर्वेस जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को पेश किए गए तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए, और हारून रशीद साहब बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनके मुताबिक इन सर्वेस और इस किस्म के मामलात के ऊपर नवाज़ शरीफ साहब को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने प्लेट उठाई और ज़मीन पर पटक दी। उन्होंने अपने गुस्से का इज़हार इस तरह से किया। इस वक्त जो तनासुब नज़र आ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बामुकाबला नून लीग, वो तनासुब ये नज़र आ रहा है कि पहला एक सर्वे जो पेश किया गया नवाज़ शरीफ साहब को, उसका जायज़ा लेने के ऊपर पता चला कि 60-40 का तनासुब है, यानी 60% यहाँ पर PTI मुस्तहकम है और 40% के ऊपर नून लीग खड़ी नज़र आती है। जो दूसरा सर्वे जिसका जायज़ा लिया गया मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की ज़ेर सदारत उस इजलास में, तो उसके अंदर 55 और 45 का तनासुब था, यानी कि 55% जो वोटर मुतहरक है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और जो 45 यानी कि 45% वोटर मुस्तहकम है वो मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए। इसके बाद नवाज़ शरीफ साहब जो हैं ना सिर्फ गुस्से में आए, बल्कि वो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अपने होम ग्राउंड पर आने से शदीद खौफज़दा हमें महसूस हो रहे हैं। अपना ही घर है, अपना पूरा ये इलाका था, मगर सालों की दूरी और अब वापसी करते हुए नवाज़ शरीफ साहब को एक अजीब सा खौफ महसूस हो रहा है। और ये कहा जा रहा है बड़े बड़े सीनियर तज्ज़ियाकारों की तरफ से कि अगर इलेक्शन के अंदर एक ओपन फील्ड मिलती है, खुला मैदान होता है जिसमें तमाम सियासी जमातों को बिल्कुल यकसानियत के साथ आगे बढ़ के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने का भरपूर मौका मिलेगा, तो ऐसी सूरत के अंदर जो है ओपन फील्ड में जो होम पिच होती है, जो आपका अपना आबाई हल्का होता है या एक ऐसा हल्का मखसूस होता है जहाँ पर आप हमेशा इलेक्शन लड़ते हैं और कामयाब रहते हैं, जो आपकी एक आबाई सीट तस्वुर की जाती है, वो होम पिच जो है वो भी छिन जाने का ख़तरा है। इस वक्त मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के अंदर जो मायूसी या फ्रस्ट्रेशन इस किस्म के मामलात नज़र आ रहे हैं, तो उसकी सरासर वजह वो रिपोर्ट्स और सर्वे हैं। इसीलिए तो शहबाज शरीफ साहब को एक टास्क दिया गया कि कानूनी मामलात को हैंडल किया जाए, और मरियम बीबी को एक टास्क दिया गया कि आपने यूथ को मुतहर्रिक करना है, नौजवानों को मुतहर्रिक करना है। यही वो वजह है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के बारे में कुछ इस किस्म की ख़बरें मौसूल हो रही हैं कि शायद वो अपने सख्त बयानी के बाद मैं पाकिस्तान वापस नहीं जाऊँगा इस किस्म का नारा भी लगा दें।
اب آ جاتے ہیں الیکشن کے مستقبل کے اوپر. یاد رہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے اوپر الزام لگتا رہا ہے. یہ صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی جانبداری کا الزام الیکشن کمیشن پہ الیکشن کمشنر کے اوپر لگاتی رہی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں پیپلز پارٹی نے یہ سٹانس اپنایا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کسی ایک خاص جماعت کو کس طرح سے پتہ ہے کہ الیکشن کب ہوں گے، یعنی کہ وہ نون لیگ کی طرف اشارہ کر رہے تھے. تو پیپلز پارٹی بھی سے اسی بارے میں اختلاف کرتی ہوئی نظر آتی ہے. اینی ہاؤ اب معاملہ یہ ہے کہ حامد میر صاحب کے مطابق جو سینئر صحافی ہیں اور بڑی اندر کی خبریں بھی اپنے پاس رکھتے ہیں، انہوں نے جو بات کی ہے، میں ان کی خبروں کی ہمیشہ سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی خبروں میں سچائی کا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہوتا ہے کیونکہ ان کا تعلق قریبی حلقوں میں بہت زیادہ ہے. پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے بھی سب سے پہلے حامد میر صاحب نے ہمارے ساتھ گفتگو کی اور بتایا تھا کہ پنجاب کا انتخاب نہیں ہونا چاہیے مگر آئینی لحاظ تو ہونا چاہیے مگر نہیں ہوگا. پھر جنوری سے فروری تک کے الیکشن کا جو ایک اشارہ تھا وہ بھی حامد میر صاحب نے دیا تھا. اب حامد میر صاحب نے جو خبر بریک کی ہے اس کے مطابق وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میاں نواز شریف صاحب، کیونکہ وہ بھی ابھی اس کے اوپر 50% متفق نظر آتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، جو قانونی رکاوٹیں ہیں وہ ہر صورت عدالتوں کو انہیں فیس کرنا پڑے گا، اس میں ریلیف کا کوئی چانس نہیں ہے. تو میاں نواز شریف صاحب اگر واپس پاکستان نہیں آتے تو ایسی صورت میں جو ہیلے بہانے تراشے جائیں گے الیکشن کمیشن کی طرف سے اور الیکشن ہمیں ڈیلے ہوتا ہوا نظر آئے گا. میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، اعلان ہوا ہے. اس کے بعد ہی چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ اناؤنسمنٹ دی ہے کہ جنوری کے آخری ہفتے میں الیکشن منعقد ہو جائیں گے. لیکن اگر میاں نواز شریف صاحب، جو بظاہر لگ رہا ہے کہ مشکل ہی ہے کہ وہ 21 اکتوبر کو واپس پاکستان آئیں گے کیونکہ جو سرویز ان کے پاس جا رہے ہیں، جو ان کی گراؤنڈ پہ پوزیشن ان کے پاس جاری ہے، اس کے بعد جو ان کا بیانیہ نہایت شدید سخت ہے، اس کے بعد یہ تاثر عام ہو رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہیں، ریلیف کے امکانات بہت کم ہے. اسی لیے اگر نواز شریف صاحب یہ اناؤنس کر دیں گے یا وہ فیصلہ کر لیں گے کہ وہ پاکستان واپس نہیں آئیں گے تو ایسی صورت میں جو ہے وہ الیکشن بھی ہمیں ڈیلے ہوتا ہوا نظر آئے گا اور ہیلے بہانے تراشے جائیں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے. یہ تو وہ ساری عام خبریں ہو گئیں. اب آ جاتے اس ایک معاملے کے اوپر کہ جو ایک لائیو دنگل ہوا. عموماً ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے اور لیکن انفارچونیٹ ہے جاوید چودھری صاحب کے پروگرام میں اور ان کی زندگی سے متعلق بہت سارے دعوے آتے رہتے ہیں، اس قسم کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. شیر افضل مروت صاحب جو کہ پی ٹی آئی کے وکیل ہیں اور اس کے علاوہ سینیٹر عفنان اللہ جو کہ نون لیگ کے رہنما ہیں، ان دونوں کے درمیان جو دنگل سجا وہ ایک دوسرے کے اوپر الزامات کی بوچھاڑ اور ایک دوسرے کے خلاف الزامات، اعتراضات، ایک دوسرے کے خلاف گالیاں، محلزات، اس قسم کے جب باتیں ہوئیں، کسی نے کسی کو ایجنٹ کہہ دیا اور باتیں جو تھی وہ فیملیز تک اور خواتین تک جا پہنچی، جس کے بعد دونوں آپے سے باہر ہوئے اور تو تکرار کے بعد جو بات ہے وہ ہاتھا پائی تک پہنچ گئی. بہت سارے لوگوں نے کہا کہ نہیں پی ٹی آئی ٹھیک تھی، کچھ نے کہا نہیں نون لیگ ٹھیک تھی. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم اپنی سیاست کی لڑائی کو ذاتیات پہ لے جاتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ دستوں گریباں ہو جائیں گے تو یہ ہمارے لیے باعث شرمندگی ہے. یہ کوئی بہت فخر کی بات نہیں ہے، یہ باعث شرمندگی ہے کہ ہم کیا پیغام دے رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی فردوس عاشق امان صاحبہ کے ساتھ یہ معاملہ ہوا تھا اور وہ بھی جاوید چودھری صاحب کے سیٹ پہ ہوا تھا تو تب بھی تھپڑ کی ایک گونجی تھی اور اس وقت تو لاتے مکے گھونسے جو چل سکتا تھا وہ سب چلا ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. مگر جہاں تک شیر افضل مروت صاحب کا معاملہ ہے وہ ایک اور معاملے میں ہمیں پھنسے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے وہ آپس میں لڑ رہی ہے. وہ جو ہم کہتے ہیں کہ ایک دکانداری ایسا لگتا ہے کہ عمران تحریک انصاف کے چیئرمین کے نام کے اوپر ایک سیاسی دکان یا ایک قانونی دکان اپنی چمکائی جا رہی ہے. ہر بندہ لیگل ٹیم کے اندر جو ہے وہ اپنے تئیں ترجمان بنا ہوا ہے. اب الزامات ہے شعیب شاہین صاحب کے اوپر جو کہ افضل مروت صاحب نے لگائے ہیں. افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ جو شعیب شاہین ہے وہ رانگ نمبر ہے اور نہ یہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے فیصل واؤڈا صاحب گفتگو کر رہے ہوں. مروت صاحب بڑے اچھے ہوں گے، مروت صاحب بڑے قریبی بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے، مگر جو ان کی گفتگو ہے، جو وہ لائنز استعمال کرتے ہیں، جن جملوں کا وہ استعمال کرتے ہیں، وہ ایسے لگتا ہے کہ فیصل واؤڈا صاحب گفتگو کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ رانگ نمبر ہے، 400 کے قریب رانگ نمبر ہیں اور شعیب شاہین صاحب کسی بھی مقدمے کے اندر، کسی کیس کے اندر جو ہے وہ کپتان کے خان صاحب کے جو ہیں وہ
वकील नहीं है, उसके बावजूद भी वो हमारी लीगल टीम का हिस्सा हैं। दूसरी तरफ मुतल्लिका जमात यानी तहरीक इंसाफ ने ये वाज़े किया है कि शुएब शाहीन साहब के ऊपर हम एतमाद करते हैं, भरोसा करते हैं। अब ये जो लीगल टीम वाला मामला है, मुझे बार बार माजी याद आता है जिसमें ख्वाजा हारिस साहब इसीलिए इस जमात और इसके केसेस से अलग हुए थे क्योंकि उनका मेन जो एक पंच लाइन थी वो ये थी कि इस जमात के अंदर डिसिप्लिन, लीगल टीम के अंदर डिसिप्लिन नहीं है। तो वो चीज़ें वैसा ऐसा खुल के सामने आ रही। कभी पंजोता साहब का मामला सामने आता है, कभी शुएब शाहीन साहब का मामला आता है, कभी अफजल मरवत के इल्ज़ामात सामने आते हैं। तो अपने तय ऐसा लगता है कि चेयरमैन के नाम के ऊपर हर बंदा अपनी एक कानूनी दुकान जो है वो चमका रहा है। ये वो सारे मामलात हैं जो मैंने आप लोगों के सामने रखे हैं, लेकिन इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, बेहतर ग्राउंड्स के ऊपर होने चाहिए और किसी के खिलाफ नफ़रत के नुक्ते के ऊपर ये इलेक्शन नहीं कंडक्ट होना चाहिए, बल्कि अपने बयानिए, सियासी बयानिए और अपनी कारकर्दगी के ऊपर जो है इस इलेक्शन के अंदर दाखिल होना चाहिए तमाम सियासी जमातों को। मुझे इजाज़त है, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।